बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व ताला की अपने बंदे से नाराज होने की 5 निशानियां क्या हैं। क्या इनमें से कोई एक भी आप में मौजूद तो नहीं। हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, या अल्लाह तेरे नाराज होने की निशानी क्या है। तो अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, मेरे नाराज होने की पहली निशानी, जब मैं किसी कौम से नाराज होता हूँ तो मैं बेवकत बारिशें बरसाता हूँ, और जब बेवकत बारिशें बरसती हैं तो फसलें तबाह बर्बाद हो जाती हैं। जब फसलें तबाह बर्बाद हो जाती हैं तो मुल्क में गुर्बत फैल जाती है। मूसा, मेरे नाराज होने की दूसरी निशानी ये है कि मैं पैसा बखीलों के हाथ में दे देता हूँ। ये बखील लोग जो हैं, ये अपनी दौलत के ऊपर ऐसे सांप बैठा देते हैं कि किसी को हाथ नहीं लगाने देते। बखील खुद मर जाते हैं और पैसा वहीं पड़ा रहता है, न दुनिया के काम आता है और ना ही आखिरत के काम आता है, बल्कि दुनिया के लिए भी अजाब, आखिरत में भी अजाब। वो पैसा पैसा करते मार जाते हैं, लेकिन अपना पैसा किसी के काम नहीं लगाते। फिर फरमाया, मूसा, मेरे नाराज होने की तीसरी निशानी, जब मैं नाराज होता हूँ तो हुकूमत बेवकूफ़ों को दे देता हूँ, हुकूमत नाअहलों को दे देता हूँ, और नाअहल लोग, बेवकूफ़ लोग, किसी भी कौम के ऊपर वैसे भी अजाब ही अजाब है। नाज़रीन इकराम, हम वैसे ही देख चुके हैं कि बारिशों की वजह से निज़ाम दरम बरम हो चुका है, फसलें तबाह बर्बाद हो गईं, इंसान की नाफरमानियों ने ज़मीन को भी डुबो दिया और फसलों को भी डुबो दिया। नाज़रीन इकराम, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि ए मूसा, मेरे नाराज होने की चौथी अहम और सबसे बड़ी निशानी ये है कि जब मैं किसी बंदे पर नाराज होता हूँ तो उस बंदे से सजदों की तौफीक छीन लेता हूँ। नाज़रीन कराम, अल्लाह तबारक व ताला जब नाराज होता है तो रोटी बंद नहीं करता। अल्लाह जब नाराज होता है तो रिज़्क बंद नहीं करता। अल्लाह जब नाराज होता है तो सूरज को हुक्म नहीं देता कि फलां शख्स मेरा नाफरमान है, तेरी किरणें इसकी आंगन में नहीं जानी चाहिए। ऐसा हरगज नहीं होता। लेकिन अल्लाह जब नाराज होता है तो सजदों की तौफीक छीन लेता है। अल्लाह जब नाराज होता है तो मन उजड़ जाता है। जिस बंदे का मन ही उजड़ जाए तो उसके पल्ले रहता ही क्या है। नाजरीन कराम, देख लीजिए कि अल्लाह तबारक व ताला इस वक्त हम सब से रूठा हुआ है। अल्लाह तबारक व ताला हम सब से नाराज है। आज के दौर में पैसा बखीलों के हाथ में है और वो अपने ऊपर खर्च करने पर लाखों उड़ा देंगे, मगर किसी गरीब के हाथ में देते हुए उनकी मुट्ठी में पसीना आ जाएगा। नाजरीन इकराम, अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है कि ऐ मेरे बंदे, आजा मेरी चौखट पर, मुझे सजदा कर, दुनिया में भी कामयाबी मिलेगी और आखिरत में भी कामयाबी मिलेगी। जैसे अजान में अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है कि आओ कामयाबी की तरफ। मोहतरम नाजरीन, हमारी कामयाबी सजदे में है, नमाज में है। अगर हम अपने नौकर को 5 दफ़ा बुलाएं और नौकर ना आए तो हम उससे तंग आ जाते हैं और एक दिन शदीद तंग आकर उसको नौकरी से निकाल देते हैं। लेकिन मेरा अल्लाह ताला तो वो ज़ात है, अगर वो ये काम करता तो हम लोग फना हो चुके होते। नाजरीन इकराम, इस बात से अंदाज़ा हो चुका होगा कि वो रब कितना रहीम व करीम है। एक मर्तबा एक बूढ़ा शख्स जिसकी उम्र 80 साल थी, मस्जिद में आया। बैठने का तरीका नहीं आ रहा था, खड़े होने का तरीका नहीं आ रहा था। 80 साल का बूढ़ा है, लेकिन नमाज पढ़ने का तरीका नहीं आ रहा था, क़याम करने का तरीका, रुकू व सजूद करने का तरीका नहीं आ रहा था। इमाम साहब ने देखा तो पूछा, बाबा जी, मुझे लगता है आप इस मस्जिद में पहली मर्तबा आए हैं। बाबा जी ने कहा कि इमाम साहब, मैं इस मस्जिद में पहली बार नहीं आया, मैं तो वैसे ही ज़िंदगी में मस्जिद में पहली मर्तबा आया हूँ। इमाम साहब ने पूछा कि क्या आप वाकई में ज़िंदगी में पहली मर्तबा मस्जिद में आए हैं। बाबा जी बोले, जी हाँ, इसलिए तो मुझे नमाज पढ़ने का तरीका नहीं आ रहा। इमाम साहब ने कहा, बाबा जी, इसका मतलब है कि आप ज़िंदगी में पहली मर्तबा नमाज पढ़ रहे हैं। तो बाबा जी बोले, जी हाँ, मैं पहली मर्तबा नमाज पढ़ने आया हूँ, इससे पहले मैंने कभी नमाज नहीं पढ़ी। इमाम साहब ने कहा कि बाबा जी, अच्छा, फिर जुमा तो आपने पढ़ा ही होगा। तो बाबा जी ने कहा कि आज तक नहीं पढ़ा। इमाम साहब ने कहा कि अच्छा, फिर ईद उल फितर की नमाज तो पढ़ी होगी। तो कहा कि आज तक नहीं पढ़ी। फिर इमाम साहब ने कहा कि अच्छा, ईद उल अज़हा तो पढ़ी होगी। तो कहा कि इमाम साहब आज तक नहीं पढ़ी। तो इमाम साहब ने कहा कि अच्छा, आज तक किसी का नमाज जनाजा तो पढ़ा ही होगा। कहा कि आज तक नहीं पढ़ा। कहा
گویا کہ 80 سال کی عمر میں کچھ بھی نہیں کیا، ساری زندگی ضائع کر دی، ایک دن بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ نہیں کیا، لیکن میرا اللہ کتنا رحیم ہے، وہ پھر بھی کہتا ہے کہ میری طرف آؤ، میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ ناظرین، امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے پوچھا، پروردگار، تو آسمان میں ہے اور ہم زمین پر، تیری ناراضگی اور رضا کی نشانی کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب میں تم پر اہل تر نیک لوگوں کو مختار بنا دوں تو یہ میرے راضی ہونے کی نشانی ہے، اور جب تم پر بدترین لوگوں کو مسلط کر دوں تو یہ تم سے میری ناراضگی کی نشانی ہے۔ اسی طرح ابن ابی دنیا رحمۃ اللہ علیہ نے فضیل بن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ اللہ نے بعض انبیاء اکرام علیہ السلام کو وحی کیا، اگر وہ لوگ جو مجھے جانتے ہیں میری نافرمانیاں کرنے لگیں تو میں ان پر ایسے لوگوں کو مسلط کروں گا جو مجھے نہیں جانتے۔ اور حدیث ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بھی مرفوعاً یہ آیا کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر ایسے حکمران مسلط کریں گے جو جھوٹے ہوں گے، اور ایسے وزراء مسلط کریں گے جو بدکار ہوں گے، اور ان کے معاونین خیانت کرنے والے ہوں گے، اور ان کے کرندے ظالم ہوں گے، جن کے چہرے عبادت گزاروں جیسے ہوں گے لیکن ان کے دل بے رحم اور خشک ہوں گے، ان کی رائے ایک دوسرے کے مخالف ہوگی، پھر اللہ ان پر گرد و غبار کا گھٹا ٹوپ اندھیرا برپا کرے گا اور ان کو ہلاک کر دے گا۔ ناظرین، یہ تھی 5 نشانیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناراض ہونے کی۔ اب ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے سے راضی ہوتا ہے تو اس کے جسم پر کون کون سی نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ نمبر 1، جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کسی بندے سے راضی ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کو سجدے کی توفیق دیتا ہے، پھر چاہے وہ سجدہ خوشی کا ہو یا پھر غم کا۔ ناظرین، اللہ جب اپنے کسی شخص سے راضی ہوتا ہے تو اسے یہ توفیق دیتا ہے کہ وہ اللہ کو سجدہ کر سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دنیا اور آخرت کی کامیابی خریدنے کا موقع دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راضی ہونے کی دوسری نشانی یہ ہے کہ جب اللہ راضی ہوتا ہے تو بارشیں وقت پر ہوتی ہیں، بے وقت نہیں ہوتی۔ پھر تیسری نشانی یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتا ہے تو حکومت نیک اور سمجھدار لوگوں کے ہاتھ میں دیتا ہے، حکومت ایسے انسانوں کے ہاتھ میں دیتا ہے جو کہ سخی اور نیک ہوں۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کے راضی ہونے کی چوتھی نشانی یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے تو پیسہ سخی یعنی سخاوت کرنے والوں کے ہاتھ میں دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور کامنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹس کر دیجئے۔ جزاک اللہ خیر کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔